अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रियाद अजीज़ और आज बात करेंगे डॉलर के हवाले से कि मुल्क में डॉलर की इस वक्त क्या पोजीशन है। जो हुकूमती दावे थे या इसहाक डार के दावे थे वो ज़मी बोस होते हुए नज़र आ रहे हैं, और इसहाक डार साहब जो चैम्पियन बने हुए थे इस बात के कि उनके आते ही डॉलर मुकम्मल तौर पे कंट्रोल में आ जाएगा, और वो ये बार बार दावे करते रहे कि डॉलर का असल रेट 200 रुपये से भी कम है। और एक जगह पे उन्होंने ये भी कहा था एक इंटरव्यू में कि 190 इसका असल रेट है, लेकिन आज सरकारी रेट डॉलर का 226 रुपये 53 पैसे है। अब ये सूरत हाल इंतहाई गंभीर है, तशवीशनाक है उन लोगों के लिए कि जो बिज़नेस से वाबस्ता हैं, उन लोगों के लिए कि जो पाकिस्तान की मईशत पर गहरी नज़र रखते हैं, और उन लोगों के लिए कि जो पाकिस्तान के लोग हैं। सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट करता है ये मामला, ये सूरत हाल पाकिस्तान के अवाम पर। पाकिस्तान के अवाम इसको झेलते हैं हर सूरत में, कभी महंगाई की शक्ल में और कभी इसकी शक्लें और भी मौजूद होती हैं जो किसी न किसी शक्ल में अपना रंग दिखा रही होती हैं। सवाल यह है कि पाकिस्तान की ये सूरत हाल कब तक रहेगी, और पाकिस्तान में वो क़ुव्वतें कि जो पाकिस्तान को इस तरीके पे चलाना चाहती हैं, इस डगर पे चलाना चाहती हैं, वो कब तक सिर्फ दावों से और बातों से काम चलाते रहेंगे। अब पाकिस्तान की जो इकॉनमी है उसकी सूरत हाल बहुत ज़्यादा गंभीर है, इंटरनेशनली भी इसको बहुत कीनली ऑब्ज़र्व किया जा रहा है जो सूरत हाल है इस वक्त। और बहुत सारे मालियाती असेसमेंट के इदारे जो हैं वो भी पाकिस्तान की रेटिंग को डिक्लाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान की सूरत हाल को अच्छा नहीं बता रहे। अब अगर इस सूरत हाल के पेश नज़र कोई ये कह रहा है कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट की तरफ बढ़ रहा है, तो शायद इसमें कोई ऐसी गलत बात भी नहीं है, उसके अंदर दलीलें मौजूद हैं। तो ये बात कहना कि डिफ़ॉल्ट की बातें ना की जाएं और डिफ़ॉल्ट पाकिस्तान नहीं होने जा रहा, मुमकिन है कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट होने नहीं जा रहा हो, लेकिन डिफ़ॉल्ट जैसी सूरत हाल तो पैदा हो गई है। अब बैंक्स जो हैं वो डॉलर जारी ही नहीं कर रहे हैं उन लोगों को कि जिनकी वो अमानत रखे हुए बैठे हैं, यानी जिनके डॉलर्स अकाउंट हैं। अगर वो डॉलर लेने जाते हैं, कोई चेक पेश करते हैं अपने बैंक में, तो वो इनकार कर देते हैं। वो कहते हैं कि हमें आप कम से कम 6-8 दिन पहले बताइए अगर आपको 10,000 डॉलर से या ऊपर चाहिए, 10,000 डॉलर चाहिए या इससे कम भी चाहिए। तो अगर ऐसी सूरत हाल है तो इसका मतलब ये है कि डॉलर पाकिस्तान के अंदर बिल्कुल शॉर्ट है। ये डॉलर बकौल इसहाक डार साहब के कि अफगानिस्तान स्मगल हो रहे हैं, तो भाई आप क्या कर रहे हैं बैठ के, आपकी हुकूमत क्या कर रही है बैठ के, स्मगलिंग को रोक क्यों नहीं रहे। ये बहुत सारे सवालात हैं मौजूदा हुकूमत के हवाले से। बड़े बुलंदो बांग दावे करके आए थे कि हम महंगाई कम कर देंगे, हम पाकिस्तान में सूरत हाल कंट्रोल कर लेंगे, और इमरान खान जो है बहुत जुल्म कर रहा है लोगों के साथ। अब इमरान खान को तो गए हुए भी 8 महीने से ज़्यादा हो गया। हुजूर आप क्या कर रहे हैं, आपके लोगों ने क्या किया, आपके लोगों ने डॉलर कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया। और अगर आप ये कहते हैं, देखिए एक बहुत बुनियादी सवाल है कि अगर आप ये कहते हैं कि डॉलर का असल रेट 190 रुपये है, तो भाई इमरान खान ने तो 179 ही तक पहुँचाया था, 178 ही तक पहुँचाया था। उस वक्त आप क्यों शोर मचा रहे थे इतना। तो मैं इमरान खान का हिमायती नहीं हूँ, लेकिन जो हक़ाइक़ हैं मैं थोड़ा सा उसके ऊपर बात करना चाहता हूँ कि जो हकीकत हैं कम से कम उसको तस्लीम तो करना चाहिए आपको। आप नहीं कंट्रोल कर पा रहे, आपने जो दावे किए थे लोगों को बेवकूफ़ बनाया था, आप उसको कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, और अब आप उस सूरत हाल से बचने के लिए नए नए बहाने तलाश कर रहे हैं। अब इस सूरत हाल में पाकिस्तान तो डूब रहा है, पाकिस्तान की मईशत तो डूब रही है। आपके दावे तो दावे रह गए, आपकी बस आपको हुकूमत चाहिए थी, और बकौल इमरान खान के आपको नैब के कवानीन में अमेंडमेंट करनी थी जिसको आपने कर ली। अब आपका पॉलिटिकल कैपिटल तो लूज हो चुका है। इमरान खान की बहुत सारी बातें सही भी हैं हुजूर, मैं इमरान खान का हामी नहीं हूँ, मैं फिर कह रहा हूँ, मैं उनके तर्ज सियासत का शदीद नक्काज रहा हूँ, और मैं समझता हूँ कि उन्होंने जितनी तबाही फेरी है इस मुल्क में, पाकिस्तान में शायद पाकिस्तान की तारीख में किसी ने नहीं फेरी हो, पाकिस्तान की मईशत के साथ जो मजाक उन्होंने किया है। लेकिन उसके बावजूद आप तो चैंपियन थे हुजूर, आपकी वो चैंपियनशिप कहाँ चली गई, आपकी वो महारत, आपका वो तजर्बा कहाँ चला गया, मैं आपसे पूछ रहा हूँ। अब इस अजियत से दो चार करना चाहते हैं। अब ये इत्तलात हैं कि IMF का आप इतना ज्यादा डिक्टेशन लेने पे मजबूर हैं। IMF का डिक्टेशन तो इमरान खान भी ले रहा था भाई, आप भी ले रहे हैं, फर्क क्या है। अब आप इतनी ज्यादा डिक्टेशन लेने पे मजबूर हैं IMF की कि आप ये कहने पर मजबूर हैं, ये करने पर मजबूर हैं कि अब आप
پیٹرولیم پرائسز اگرچہ انٹرنیشنل منڈی میں کم ہو رہی ہے، آپ اپنے یہاں کم نہیں کر رہے، ایک بات چلیے یہ شاید لوگ برداشت کر لیں، لیکن اب آپ جو گیس پہ اور بجلی کے ریٹ کے اوپر دوبارہ ایک نئی بجلی گرانے والے ہیں، بجلی کے ریٹ پر بجلی گرانے والے ہیں عوام پر، وہ کس کھاتے میں ہیں؟ اطلاعات یہ ہیں کہ آپ تقریباً 15 سے 20 اور بعض اطلاعات کے مطابق 30 روپے تک پر یونٹ آپ اضافہ کرنے جا رہے ہیں آئی ایم ایف کی ڈکٹیشن پہ۔ تو بھائی آپ سے بھی ملک نہیں سنبھل رہا، ان سے بھی ملک نہیں سنبھل رہا تھا، تو فرق تو بہت زیادہ آپ دونوں کے درمیان کوئی نہیں ہے۔ آپ کے پاس بھی اب آپ یہ ڈرامہ وہی پرانی باتیں دیکھیے، ہم عمران خان کو یہ کہتے ہوئے سنتے چلے آئے کہ عمران خان نے جب حکومت سنبھالی کہ مجھے معیشت جو ہے وہ خزانہ خالی ملا، اب آپ وہی باتیں دہرا رہے ہیں کہ ہمیں خزانہ خالی ملا، ہم اس کو سنبھال رہے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کرنا تو آپ کو بھی نہیں آتا، پلان آپ کے پاس بھی کوئی نہیں تھا، آپ کو حکومت چاہیے تھی، مل گئی، اب آپ یہ کب تک کھینچیں گے معاملے کو، کب تک آگے چلائیں گے، یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ میں عوام کی طرف سے اگر میں ایک عام آدمی کی حیثیت سے بات کروں، اور میں عام آدمی ہی ہوں، میں عام آدمی کی حیثیت سے بات کروں تو مجھے تو بہت زیادہ تکلیف ہے اس بات کی کہ آپ نے مہنگائی اتنی زیادہ کر دی، لوگوں کا جینا اجیرن ہو گیا، اب مزید آپ کرنے جا رہے ہیں، اور آپ ایک بہت آسان سا جملہ استعمال کر لیتے ہیں، آسان سا آپ نے ٹرم استعمال کرنے کا ایک طریقہ سیکھ لیا ہے کہ مشکل فیصلے کر رہے ہیں، یعنی مشکل فیصلے میں بھی عوام ہی کو رگڑا دینا ہے آپ نے، مشکل فیصلے میں کچھ اپنے آپ کو بھی تو رگڑا دیجئے حضور، اپنے جو عیاشیاں ہیں علل تلل ہیں اس کو تو ختم کیجئے، آپ وہ تو ختم کرنے کے لیے تیار ہیں نہیں۔ اب لوگوں کو نئے طریقے سے آپ کسی نہ کسی طریقے سے عوام کو وہ گنے کی مشین میں ڈال کے ان کا رس نکالتے ہیں، اب تو بھائی اس قابل بھی نہیں رہے لوگوں کا 2 وقت کو چھوڑیے، 1 وقت کا کھانا لوگوں کا کرنا مشکل ہو گیا ہے، اگر کسی کے ساتھ 3 4 5 افراد ہیں اس کے گھر میں۔ جو کچھ ہو رہا ہے یہ درست تو نہیں ہے۔ اب اس صورتحال میں آپ کو کچھ نہ کچھ تو پاکستان کے عوام کے لیے سوچنا پڑے گا۔ آئی ایم ایف کے ڈکٹیشن پہ اگر آپ چلے تو ظاہر ہے کہ مسائل پیدا ہوں گے، اگر آپ نہیں چلے تب بھی مسائل پیدا ہوں گے، تو کوئی اس کا سلوشن تو نکالیے۔ جو اتنے آپ کے عظیم دانشور بیٹھے ہیں آپ کی صفوں میں، پہلی بات تو یہ کہ آپ آپس میں ہی ایک نہیں ہیں، مفتاح اسماعیل کچھ اور کہہ رہے ہیں، اسحاق ڈار صاحب کچھ اور کہہ رہے ہیں، تو ایک دوسرے کے اوپر لان تان کر رہے ہیں، ایک دوسرے کی پالیسی کو غلط قرار دے رہے ہیں، تو دوسری پارٹی کا تو نمبر بعد میں آئے گا حضور، پہلے تو آپ اپنے اندرون خانہ معاملات درست کیجئے، اور دوسری بات یہ کہ درست صرف معاملات نہیں کیجئے بلکہ عملی طور پر کچھ لوگوں کے لیے ایسا کیجئے کہ جس سے لوگوں کو ریلیف ملے۔ آپ حکومت کو طول تو دیتے جا رہے ہیں، آپ سے حکومت چل تو رہی نہیں ہے، یہ تو بالکل مطلب طے شدہ بات ہے کہ آپ سے حکومت نہیں کی جا رہی، آپ سے سنبھالی نہیں جا رہی۔ اب اگر یہی معاملہ ہے کہ آپ سے حکومت نہیں سنبھالی جا رہی ہے اور اپنا پولیٹیکل کیپٹل گین کرنے کے لیے آپ جو کچھ کر رہے ہیں سو پالیسی آپ آس پہ بیٹھے ہیں، امید پہ بیٹھے ہیں، تو بھائی اس طرح تو نہیں چلتا، کوئی پالیسی لائیے، کوئی ایسا فارمولا لائیے کہ جس سے پاکستان میں لوگوں کو بھی ریلیف ملے اور پاکستان کی اکانومی کو بھی کوئی استحکام حاصل ہو۔ اور عمران خان صاحب دوسری طرف جو پاکستان کی اکانومی کو ڈی اسٹیبلائز کرنے پہ تلے ہوئے ہیں، خدارا ان سے بھی میری گزارش ہے کہ کم از کم تھوڑے عرصے کے لیے پاکستان کا سوچئے۔ اگر آپ اسی طریقے سے کہتے تو آپ یہ ہیں کہ پولیٹیکل عدم استحکام جب تک ہوگا، جب تک وہ معیشت صحیح نہیں ہوگی، تو بھائی عدم استحکام تو آپ ہی پیدا کر رہے ہیں نا، آپ کچھ عرصے کے لیے ٹھہر جائیے، رک جائیے، تو شاید کچھ بہتری آ جائے۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔